अच्छा, यहाँ पर भी जांच जो हुई है, भाई चेक करो एक ब्लड प्रेशर कैसन है, एक शुगर कैसन है, एक का है, तो कुल चेक किया जाता है। फिर उसके बाद में यहाँ रिपोर्ट आ जाती तो डॉक्टर देख के कहा माशाअल्लाह मुबारक हो, मरीज बिल्कुल बिल्कुल तंदुरुस्त है, रिपोर्ट सब बढ़िया जबरदस्त आई है। तो फरिश्ते ऐसे चेक करते हैं, मन रब का, तेरा रब कौन है। पहली जांच भाई, मतलब ये पहली जांच कौन हुए, ये पहली जांच हुआ खून वाली जांच, कि तोहरे खून में काव है, मन रब का, तेरा रब कौन है। यानी गद्दारी कह के आए हो कि वफादारी कह के आए हो, खून में डीएनए का जांच हो गई, तेरा रब कौन है। वो के बाद फिर दूसरा टेस्ट आवा। अच्छा, ये सब फ्री टेस्ट हुआ था, पैसा नहीं लिया जी, फ्री टेस्ट हुआ था। दूसरा जो टेस्ट हुआ मादीनों का, तेरा दीन क्या है। तो अब ये शुगर की जांच है कि तुम्हारे अंदर वजूद में कितने लेवल की क्वालिटी मौजूद है, इंसानियत बची है कि नहीं, कि सब खाएगा। दीन तेरा क्या है। फिर तीसरी जांच होती है, वो भी फ्री है। तीसरी जांच, माँ कुंता तकुलो फी शाने हक़े हाज़र रजुल। अच्छा, पहले दोनों सवाल में देखो, मतलब कितना छोट छोट लफ्ज रखा गया है ना, है मन रब्बु का, तनी गरीब खत्म हो गया कि नहीं खत्म हो गया, तनी गरीब खत्म हुआ, मन रब्बु का, तेरा रब कौन है, मदीनों का, तेरा दीन क्या है। लेकिन जब लास्ट वाला आवा तो लाइन बड़ी हो गई, माँ कुंता तकुलो फी शाने हक़े हाज़र रजुल। यानी जिस तक पहुंचना है उस तक पहुंचने के लिए लाइन भी बड़ी है, क्योंकि जात भी बड़ी है। सुभान अल्लाह। तो मन रब्बुका से जांच, मादीनुका से जांच, और आखिर वाली जो जांच हुई है वो असल में नस्ल की जांच है, हस्ब नस्ब की जांच है, लास्ट वाली, कि तुम वफादार किसके बने। तो नबी की जात के ताल्लुक से तीसरा सवाल मतलब क्या निकला कि पूरी जिंदगी तो रब ने हर मोड़ पर महबूब का तज़किरा रखा ही, कफन ओढ़ कर वहां पहुंचे तो वहां भी नबी का जिक्र चल रहा था। अच्छा, जो मैंने तफसीरें देखी, अहादीस देखी इस सवाल के ताल्लुक से, तो इसमें जैसे 3 सवाल है, तो उलमा जो मुफस्सिरीन ने बयान किया है कि कब्र का सवाल हकीकत में एक है। बस ये लास्ट वाला खत्म हो जाए, ये वाला बस, ये जो कब्र में हकीकत में एक ही सवाल है, दुइठू तो छाटक लिए है। सवाल असल में एक है भाई। जैसे ये कहा कि मन रब्बु का, तेरा रब कौन है, तो अब ये छटाई होगा कि ये नास्तिक तो नहीं है, खुदा का इनकार करने वाला तो नहीं है, मतलब जो दुनिया में दहरिया और जो है कह रहे दहरिया, नास्तिक, कादियान, ये जो ग्रुप निकला जिन्होंने खुदा का इनकार किया, तो पहले मन रब्बु का कहकर ये जांच कर लिया कि देखो ये किस ग्रुप का है, तो ग्रुप क्लियर कर लिया। उसके बाद फिर माँ दीनों का, तेरा दीन क्या है, यानी क्रिश्चियन मजहब तो नहीं है, ईसाई मजहब तो नहीं है, यहूदी मजहब तो नहीं है, यानी मजहब कौन सा है, तो मजहब क्लियर कर लिया। अब सवाल आया पहले दोनों ने जो है कैटेगरी जांच करने के लिए, असल में उलमाए मुफस्सिरीन फरमाते हैं कि कब्र का सवाल असल में एक ही है। अच्छा, जैसे होता है आप लोग पेपर ऊपर दिए हो बहुत लोग, वहाँ जैसे पेपर में यहाँ सवाल आवत है, 7 सवाल आवत है, जैसे 8 सवाल आवत है या 10 सवाल आवत है, तो उन्हें नीचे लिखा रहा था कि सवाल तो है 5 है, लेकिन ये जो 8-10 का बता दिया गया है, ये वहाँ सवाल यहो शामिल है, ठीक है, लेकिन वहाँ 3 कंपलसरी है, बाकी वस है कि अगर रह गए तो कोनो बात नहीं है, लेकिन कंपलसरी वाला अगर छूटा तो डायरेक्ट मामला गड़बड़ है।
تو من ربک ما دینک یہ جانچ ہے. تیسرا سوال مصطفیٰ کی ذات کے تعلق سے کمپلسری ہے. تیسرا سوال نبی کی ذات کے تعلق سے کمپلسری ہے یعنی لازم ہے. تو قبر میں بھی ذکر مصطفیٰ. بھائی من ربکا کا جواب اگر کوئی دے دے, ما دینکا کا جواب کوئی دے دے اور تیسرے کا جواب نہ دے تو کیا نجات مل جائے گی؟ نہیں مل جائے گی, پھنس جائے گا, گرفتار ہو جائے گا, عذاب قبر بھگتنا پڑے گا. اس لیے دو سوال تو قبر کے ہیں لیکن تیسرا کمپلسری ہے, اور حقیقت میں وہ سوال ایک ہی ہے جو نبی کی ذات کے تعلق سے. اب اگر یہ نبی کی ذات کے تعلق سے صحیح جواب دیا تو اب یہ پتہ لگ گیا کہ اب یہ نہ خدا کا انکار کرنے والا ہے, نہ دین کا انکار کرنے والا ہے, نہ قرآن کا انکار کرنے والا ہے. کیونکہ ایسا تو ہو سکتا ہے کہ وہ جو ہے خدا کو مانے لیکن قرآن کو نہ مانے, جیسے کہ بہت دنیا میں موجود ہے. ایسا ہو سکتا ہے کہ خدا کو مانے لیکن قرآن نہ مانے. ایسا ہو سکتا ہے کہ خدا کو مانے لیکن حدیث کو نہ مانے. ایسا ہو سکتا ہے کہ خدا کو مانے لیکن اسلام کو نہ مانے. ایسا ہو سکتا ہے کہ خدا کو مانے لیکن وہ تمام تر قبر و حشر کے جو بھی عقائد ہیں ان کو تسلیم نہ کرے. تو ایسے آپ کو بہت ملیں گے. بھائی یہودی بھی خدا کو مانتا ہے لیکن وہ نبی کا گستاخ ہے. عیسائی بھی خدا کو مانتا ہے لیکن وہ اس دین کا گستاخ ہے. تو دنیا میں ایسا ہو سکتا ہے کہ خدا کو مانے لیکن قرآن نہ مانے. ایسا ہو سکتا ہے خدا کو مانے لیکن اسلام کو نہ مانے. ایسا ہو سکتا ہے خدا کو مانے لیکن حدیث کو نہ مانے. لیکن ایسا کبھی نہیں ہو سکتا ہے کہ مصطفیٰ کو مانے اور خدا کو نہ مانے, مصطفیٰ کو مانے اور قرآن کو نہ مانے, مصطفیٰ کو مانے اور دین کو نہ مانے, مصطفیٰ کو مانے اور شریعت کو نہ مانے, مصطفیٰ کو مانے اور حدیث کو نہ مانے. تو کمپلسری ایک ہی سوال ہے کہ اگر یہ نبی کا ماننے والا ہے تو قرآن کا بھی ماننے والا ہے, حدیث کا بھی ماننے والا ہے, خدا کا بھی ماننے والا ہے, اسلام کا بھی ماننے والا ہے. اس لیے مقام نبوت ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے صاحب. مقام نبوت کیا ہے اسے جاننے کی ضرورت ہے. تو ماہ ربیع الاول میں ہم اور آپ کو یہ جو 1.5-2 گھنٹے ہم سمے دے دیتے ہیں, اس میں بہت ساری ایسی باتیں آپ تک پہنچ جاتی ہیں کہ آپ مدرسے میں صاحب 10 سال کھنگالو گے تو یہ چیزیں مل نہیں پائیں گی. جو چند منٹ میں آپ کے سامنے ڈال دی گئی ہیں یہ الحمدللہ کئی راتوں کی برسوں کی محنتیں ہیں جو آپ تک پہنچ رہی ہیں. پوری رات الحمدللہ کتابیں سرچ کی جاتی ہیں تب یہ چند منٹ کی گفتگو بن پاتی ہے. اور 1.5-2 گھنٹے بولنا اور ایک زبر زیر روک پلک کا احتیاط کرنا, کہیں لغزش نہ ہونے پائے, خطا نہ ہونے پائے. یہ رب کا فضل ہے کہ اس نے ہمیں بولنے والی زبان عطا فرمائی. اس لیے رب تبارک و تعالی ہمیں اور آپ کو اپنے محبوب کی سچی محبت عطا فرمائے. 1-2 شعر لے لیجئے پھر صلاۃ و سلام ہو جائے. بات کمپلیٹ ہو گئی الحمدللہ, وقت کے حساب سے بات کمپلیٹ ہے. اللہ